called it an excursion. You said it would be over soon. Are you thinking this week it will be over? No, Are you talking but soon. about days? I think soon. Okay, and with respect Very to... soon. Everything they have is gone, including their leadership. In fact, there are 2 levels of leadership. So we're winning very decisively. We're way ahead of schedule. ईरान जंग खत्म करने के करीब, खतरे को रोकने के लिए मुकम्मल फतह हासिल करेंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की गुफ्तगू, दावा किया ईरान की तवील अरसे तक एटमी हथियार बनाने की सलाहियत खत्म कर दी। नेवी और फिजाइया समेत 51 जहाज भी तबाह कर दिए। ईरान की मिसाइल और ड्रोन सलाहियत 10% रह गई। जमीनी फौज भेजने का इरादा नहीं। नए सुप्रीम लीडर के इंतखाब पर नागवारी का इजहार, कहा मुज्तबा खामनाई के इंतखाब पर मायूसी हुई, इससे ईरान की सूरत हाल वैसी ही रहेगी। हम ईरान का ऐसा सदर चाहते हैं जो दुनिया के लिए अच्छा हो। वाज़े किया कि लड़कियों के स्कूल पर हमले की तहकीकात कर रहे हैं। अमरीकी सदर ने खलीजी ममालिक को स्मार्ट और मजबूत करार दिया। ईरान से मुतालिक अमरीकी सदर की बातें मज़ाक़ा खेज़, हमले जारी रहे तो खित्ते से तेल बरामद नहीं होने देंगे। पासदारा ने इनकलाब का रद्द-ए-अमल, वाज़ह किया कि जंग कब बंद होगी ये अब हम तय करेंगे। खित्ते में सब महफूज होंगे या कोई नहीं होगा। आइंदा 2 माह के लिए काबीना के अरकान तनख्वाह नहीं लेंगे। अरकान पार्लियामेंट की तनख्वाहों में से 25% कटौती की जा रही है। सरकारी महकमों की गाड़ियों को मिलने वाले तेल में 50% फिल फॉर कटौती की जा रही है। 60% गाड़ियों को बंद किया जा रहा है। बैरूने मुल्क दौरों पर भी मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी गई है। 50% स्टाफ घर से काम करेगा। हफ्ते में 4 दिन दफातर खुलेंगे। तमाम स्कूलों को 2 हफ्तों की छुट्टियां दी जा रही हैं। मशरिक़ वुस्ता में कशीदगी से तवानाई का मुमकिना बहरान, निमटने के लिए वज़ीर आज़म के बड़े ऐलानात। वज़ीर आज़म समेत तमाम हुकूमती और सरकारी अफसरान के बैरूनी दौरों पर पाबंदी। बैंकों के अलावा तमाम सरकारी दफातर 4 दिन खुलेंगे। तालीमी इदारों में 2 हफ्ते के लिए छुट्टियां। 2 माह के लिए सरकारी गाड़ियों के पेट्रोल में 50% कमी। तमाम महकमों की 60% गाड़ियां बंद। वफाकी काबीना के अरकान 2 माह तक तनख्वाह नहीं लेंगे। अरकान पार्लियामेंट की तनख्वाह में 25% कमी। ग्रेड 20 के ऊपर के अफसरान की 2 दिन की तनख्वाह आवाम के रिलीफ पर खर्च होगा। सरकारी इशाई और इफ्तार पार्टियों पर भी मुकम्मल पाबंदी आयद। सेमिनार और कॉन्फ्रेंसेस होटल्स के बजाय सरकारी मकामात पर मुनक्किद होंगी। सरकारी इदारों में 50% अमला वर्क फ्रॉम होम करेगा। मफाद परस्त अनासर, ज़ख़ीरा अंदोज़ों और पेट्रोल और डीजल के नाजायज मुनाफा खोरों को खबरदार करना चाहता हूं कि इस सूरत हाल से वो हरगिज नाजायज फायदा हासिल करने की कोशिश न करें। ज़ख़ीरा अंदोज़ और नाजायज मुनाफाखोर सूरत हाल का फायदा न उठाएं, वरना सख्त सजा मिलेगी। वज़ीर आज़म की 2 टोक वार्निंग, कहा नाजुक मोड़ पर पाकिस्तान को इत्तेहाद, अख़ुवत और एहसास से जिम्मेदारी की ज़रूरत है। हालात यूं ही बिगड़ते रहे तो तेल की कीमतें काबू से बाहर हो जाएंगी। आइंदा चंद दिन में तेल की कीमतें फिर बढ़ेंगी, इजाफा नागुज़ीर होगा। कोशिश होगी तेल की कीमतों में आइंदा इजाफे का बोझ अवाम पर ना पड़े। तेल और गैस की कीमतों का तयन पाकिस्तान के इख्तियार में नहीं। मुश्किल हालात के बावजूद पाकिस्तान की मईशत को मुस्तहकम रखा जाएगा। अवाम पर बोझ ना पड़े, इसीलिए दरमियानी रास्ता निकाला। वक्त आ चुका कि अब अशराफिया आगे बढ़े। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत आला सतह का इजलास, तवानाई की बचत के हवाले से जामे लाया अमल पर गौर, सादगी और किफ़ायतशारी के हवाले से अहम फैसले किए गए। इजलास में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, वफाकी वज़रा पंजाब, सिंध और बलोचिस्तान के वज़राए आला की शिरकत। खैबर पख्तूनख्वा की नुमाइंदगी मुशीर मुज़म्मिल असलम ने की। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर और निगरान वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान भी शरीक हुए। गैर मामूली सूरत हाल में पंजाब हुकूमत के गैर मामूली इक़दामात, पेट्रोलियम बहरान के खात्मे तक वज़रा के लिए सरकारी फ्यूल बंद। सरकारी अफसरान के पेट्रोल और डीजल अलाउंसेस में 50% फौरी कमी। वज़रा आला सरकारी अफसरान की प्रोटोकॉल गाड़ियों पर भी पाबंदी। सरकारी दफातर में वर्क फ्रॉम होम का फैसला, सिर्फ जरूरी अमला ही दफ्तर आएगा। सूबे के तालीमी इदारे आज से 31 मार्च तक बंद रहेंगे। ऑनलाइन क्लासेस हो सकेंगी। इम्तहानात शेड्यूल के मुताबिक होंगे।
توانائی کی بچت کے لیے خیبر پختونخوا کابینہ کے بڑے فیصلے 2 ماہ کے لیے فیول بچت اقدامات نافذ سرکاری محکموں میں میٹنگ 100% ورچوئل کرنے کا فیصلہ سرکاری گاڑیوں کے فیول الاؤنس میں 25% کمی سرکاری دفاتر میں 50% ورک فرام ہوم پالیسی متعارف غیر ضروری تقریبات اور سرکاری ڈنرز پر پابندی جمعہ کے دن تعلیمی ادارے بند رکھنے کی تجویز بلوچستان کے تعلیمی ادارے 23 مارچ تک بند رہیں گے امریکہ اور اسرائیل کا جنگی جنون برقرار 10ویں روز بھی ایران نشانہ تہران اصفہان اور تبریز پر شدید بمباری کراچ میں آئل ڈیپو پر حملے کے بعد آگ بھڑک اٹھی گزشتہ روز بھی آئل تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا نجف آباد آران اور دیگر شہروں پر بھی وحشیانہ بمباری اب تک 1350 سے زائد افراد جاں بحق ہو چکے امریکی سینٹ کام کے مطابق اب تک 5000 سے زائد ایرانی اہداف پر حملے کیے 50 بحری جہازوں کو نشانہ بنانے کا بھی دعویٰ ایران کا دشمن کو پوری طاقت سے جواب اسرائیل پر نیو جنریشن میزائل برسا دیے آپریشن وعدہ صادق کی 33ویں لہر کا آغاز القدر اور خرم شہر بیلسٹک میزائلوں سے حملے خطے میں امریکی تنصیبات بھی تہران کا ہدف دوحہ میں دھماکے سعودی وزارت دفاع کا 4 ڈرون مار گرانے کا دعویٰ بحرین پر حملوں میں خاتون جاں بحق متعدد شہری زخمی UAE نے 12 میزائل اور 17 ڈرون مار گرائے عراق کے شہر موصل میں عراقی پاپولر موبلائزیشن فورسز پر فضائی حملہ امریکی صدر کا جنگ جلدی ختم کرنے کا بیان عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمتیں مستحکم امریکی خام تیل کی قیمت میں 9% کمی فی بیرل $86 برنٹ کروڈ آئل بھی $119 تک پہنچنے کے بعد $89 پر ٹریڈ صدر ٹرمپ کا تیل کی قیمتوں پر قابو پانے کے جتن کہا تیل کی قیمتیں کم کرنے کے لیے کچھ پابندیاں ختم کر رہے ہیں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا روسی صدر پیوٹن سے ٹیلی فونک رابطہ موجودہ عالمی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا روسی میڈیا کے مطابق صدر پیوٹن نے تنازع کے حل کے لیے تجاویز امریکی صدر کو پیش کر دی ایران جنگ پر سفارتی محاذ بھی گرم جنگ بندی کی کوششیں تیز چین روس اور فرانس کا ایران سے رابطہ ایرانی وزیر خارجہ نے مذاکرات قابل ازبر قرار دی دیے کہا امریکہ سے مذاکرات فی الحال ایران کے ایجنڈے میں شامل نہیں نائب وزیر خارجہ نے مذاکرات سے قبل جاریت روکنی پڑے گی ترک صدر کا ایرانی صدر مسعود پزشکیان سے ٹیلی فونک رابطہ واضح کیا کہ ایران کو خطے کے ممالک پر حملوں سے باز رہنا چاہیے ایرانی صدر نے ترکی پر حملوں کے الزامات کو مسترد کیا آسٹریلیا کا مشرق وسطی میں دفاعی اقدام جنگی بحری جہاز کی تعیناتی کا فیصلہ UAE کو درمیانے فاصلے کے ایئر ٹو ایئر میزائل فراہم کرنے کا اعلان وزیر اعظم اینتھنی البانیز نے کہا ایران کے خلاف کوئی جارحانہ کارروائی نہیں کر رہے تمام اقدامات دفاعی نوعیت کے ہیں بھارت کے دہشت گروپوں کے ساتھ تعلقات بے نقاب پاکستان نے معاملہ سلامتی کونسل میں اٹھا دیا کہا افغانستان سے دہشت گردی دنیا بھر کے امن و سلامتی کے لیے خطرہ طالبان رجیم نے دہشت گردوں کو پناہ دے رکھی ہے افغانستان سے آنے والے دہشت گردوں نے پاکستان میں معصوم لوگوں کو قتل کیا دہشت گردوں کے پاس غیر ملکی اسلحہ پر بھی سوالات اٹھا دیے مطالبہ کیا کہ افغانستان دہشت گردوں کے خلاف قابل تصدیق کارروائی کرے واضح کیا کہ بھارت کو افغان سرزمین دہشت گردی کے لیے استعمال نہیں کرنے دیں گے امریکہ نے افغانستان کو ناجائز گرفتاریاں کرنے والا ملک قرار دے دیا امریکی وزیر خارجہ نے کہا افغانستان رجیم لوگوں کو ناجائز طور پر حراست میں رکھنے میں ملوث ہے افغانستان کے کسی شہری علاقے کو نشانہ نہیں بنایا پاکستان کی 2 ٹوک تردید افغان وزارت دفاع کا میدان جنگ میں کامیابی کا دعویٰ پروپیگنڈا قرار وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کہتے ہیں افغانستان میں درست انٹیلیجنس معلومات کی بنیاد پر کارروائیاں کر رہے ہیں صرف دہشت گردوں کے ڈھانچے اور معاون نظام ہدف ہے پاک فوج کا آپریشن غاضب الحق بھی کامیابی سے جاری پکتیکا میں شاہین بیس کے ایمونیشن ڈیپوز کو تباہ کر دیا شمال اور جنوبی وزیرستان سے ملحقہ پوسٹ ملیامیٹ خوارج بھاگنے پر مجبور علاقائی بحری سلامتی کا بدلتا ماحول اور اہم سمندری راستوں میں ممکنہ رکاوٹیں پاک بحریہ کا آپریشن محافظ البحر شروع مقصد قومی توانائی کی ترسیل کی بلا تعطل حفاظت کو یقینی بنانا ہے
पाक बहरिया के जहाज 2 तिजारती जहाज़ों को एस्कॉर्ट कर रहे हैं। पाकिस्तान में 5G टेक्नोलॉजी की राह हमवार। स्पेक्ट्रम की नीलामी आज होगी। पीटीए को 300 मेगाहर्ट्ज से ज्यादा स्पेक्ट्रम नीलाम होने की तवक्को। हुकूमत के मुताबिक नीलामी का मकसद सिर्फ आमदन हासिल करना नहीं बल्कि मुल्क में जदीद तरीन डिजिटल सर्विसेज की फराहमी है। जाती सर्दी को ब्रेक लग गई। खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में कहीं हल्की तो कहीं तेज बारिश। कई इलाकों में यालाबारी भी हुई। मलिका कौसार, मरी, हरीपुर, नौशहरा, खैबर, लंडी कोतल में बादल बरसे। लकी मरवत और मियावाली में भी यालाबारी। नया फॉर्मेट, नई आजमाइश। शाहीन नए मिशन के लिए तैयार। पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान वनडे सीरीज का कल से आगाज। ग्रीन शर्ट्स का फोटोशूट, खूब पोजेस बनाए। शेर बांग्ला स्टेडियम में तवील ट्रेनिंग सेशन। हेड कोच ने सीरीज नौजवान खिलाड़ियों के लिए चैलेंज करार दी। बाबर आजम से मुतालिक सवाल पर कहा, किसी को खास तौर पर ड्रॉप नहीं किया। और रमज़ानुल मुबारक की खुसूसी ट्रांसमिशन सहरी का समा में एतकाफ की फजीलत पर रोशनी डाली गई। हुजूर की बारगाह में हदिया इनात पेश की गई।